बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लहु की तालीफ शुदा किताब है। ये किताब दर हकीकत उन कुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फातिमत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरुल मुईन रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली इंशाअल्लाह। क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़िल क़ुरआनिल हकीम व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम यहसदून अन्नास अला मा अताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिह। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम नाज़रीन कराम, मैंने सूरह निसा की आयत नंबर 54 की तलावत का शरफ़ हासिल किया, जिसमें ये इरशाद फरमाया गया कि लोग हसद करते हैं उनको कि जिन लोगों को अल्लाह की बारगाह से फ़ज़ीलत अता की गई है। अज़ीज़ान गिरामी, हसद एक बहुत बड़ी बीमारी है। रज़ील तरीन जो गुनाह है हसद, जिसमें इंसान ख़ुद भी परेशान होता है और अंदर अपने ज़ात के एतबार से मुस्तरिब और परेशान होता है और माशरे के एतबार से भी इस बुराई को लोगों के दरमियान आम करता है। जो लोग हसद के शिकार होते हैं उनको ना दुनिया में सुकून है और ना आखिरत में उन्हें सुकून मिलेगा, चूँकि हसद करने वाला दुनिया में भी गुनहगार है और आखिरत में उसे ज़लील और रुस्वा करके उठाया जाएगा। अज़ाब मुहीन की भी लफ्ज़ें मौजूद हैं। ज़ान गिरामी क़द्र, सवाल यह है कि इससे बचा कैसे जाए। तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नहजुल बलागा में ये इरशाद फरमाया कि इंसान को चाहिए, अगर बेहतरीन ज़िंदगी गुजारना चाहता है तो हमेशा अपने आगे वाले को ना देखे, अपने से नीचे वाले को देखे। अगर अपने से नीचे वाले, अपने से कमज़ोर लोगों को देखेगा तो अपनी तवाना हैसियत को देख करके अल्लाह की बारगाह में शाकिर व शुक्रगुज़ार होगा। और जब अपने से कमज़ोर की तरफ निगाह करेगा तो अपने जो अल्लाह की बारगाह से उसे चीज़ें दी गई हैं उनकी जानिब मुतवज्जह होगा, तो उसे ये आप दिली तौर पर इत्मीनान हासिल होगा कि अल्लाह ने हमें जो कुछ भी दिया है वो बेहतरीन तरीके से नवाजा है। लेकिन अगर हम किसी नेमत से महरूम हैं और हमने किसी के पास उस नेमत को देखा और हमें वो नेमत नहीं मिली, तो अगर हमने उस नेमत की ख्वाहिश की तो हमें अल्लाह से मांगना चाहिए, ना कि जिस बंदे के पास है हम उसको देखें। अगर उसको देखेंगे तो दिल में एक किस्म का वलवला पैदा होगा, एक ख्वाहिश और चाहत पैदा होगी और हम दिली एतबार से मुस्तरिब होंगे, ये हमारे पास नहीं है। और जब वो चीज़ हमें नहीं मिलेगी तो हम उसके लिए बद्दुआएं करेंगे, उसके लिए गलत फ़िक्र पैदा करेंगे और सूए ज़न का शिकार होंगे। इस तरीके से हमारे दिल में हसद पनपता हुआ आएगा और हमें हमारे नाम अमाल को तबाह कर देगा। अज़ीज़ान गिरामी, अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने बेपनाह फ़ज़ीलत दी। इस तरीके से फ़ज़ीलत दी कि हर गोशे फ़ज़ीलत को अहले बैत के लिए सब्त कर दिया, चाहे इल्म के एतबार से हो, चाहे अमल के एतबार से हो, चाहे क़ुरबानी के एतबार से हो, चाहे सखावत के एतबार से हो, चाहे शुजाअत के एतबार से हो, चाहे ज़ुहद के एतबार से हो, चाहे वरा के एतबार से हो, चाहे तक़वा के एतबार से हो, चाहे गुफ्तगू के एतबार से हो, गुफ्तगू फ़साहत व बलागत के एतबार से, हर सिफ़ात हसना में अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आला मकाम अल्लाह ने अता किया। ये कहा कि भी क्या
علامہ آتاہم اللہ من فضل، لوگ ان باتوں پر حسد کرتے ہیں جن باتوں کو بطور فضیلت اللہ نے انہیں عطا کیا ہے۔ آپ غور فرمائیں، اہل بیت بہت سے لوگوں نے جو شورا میں خلافت کا اعلان کر دیا گیا اور امیر المومنین کو نہیں شامل کیا گیا، یہ حسد کا شکار تھا۔ فدق جو لوٹ لیا گیا، یہ حسد کا معاملہ تھا۔ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے دروازے پر آگ اور لکڑی لے کر کے لوگ جمع ہو گئے اور امیر المومنین سے زبردستی بیعت کا مطالبہ کرنا چاہا، یہ حسد کا معاملہ تھا۔ بہت ساری مثالیں تاریخ میں بھری پڑی ہیں جو حسد کے اعتبار سے حادثات، واقعات اور رونما ہوئے۔ آئیے ہم اس آیت میں دیکھتے ہیں کہ حضرت آیت اللہ العظمیٰ آغا صادق شیرازی دامت برکاتہ نے اس کے بارے میں کیا فرمایا۔ انہوں نے فرمایا کہ حنفی عالم محمد بن سبان مصری نے نقل فرمایا امام محمد باقر علیہ السلام سے، امام علیہ السلام نے اس آیت مبارکہ کی تلاوت کی، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ انہ قال اہل البیت ہم الناس، وہ لوگ کہ جن سے لوگوں نے حسد کیا ہے وہ اہل بیت علیہ السلام کی ہستیاں، اسی لیے حدیث دیگر روایت میں نحن محسودون، ہم وہ ہیں جن سے حسد کیا گیا۔ ہماری فضیلتوں کو ٹھکرانے کے لیے، ہماری فضیلتوں کو لوگوں نے جب ان کو نہیں مل سکی تو، اور احتجاج تبرسی میں بہت سی ایسی روایتیں موجود ہیں کہ امیر المومنین علیہ السلام نے اپنی فضیلت کو بٹھا کر کے لوگوں کو بیان کیا، کیا صورت پلٹانے والے تم ہو، کیا زلزلہ کو روکنے والے تم ہو، کیا وہ شخص جس کو تم بھول گئے، جس کو پیغمبر اسلام نے اپنے دوش مبارک پر سوار کیا تھا، جس نے بتوں کو قلع قمع کیا تھا، کیا تم اس فضیلت کو بھول گئے جس کی بنا پر اللہ نے اس فضیلت کے بنا پر خانہ کعبہ کی دیوار کو شق کیا، اس کی ولادت کا اہتمام کیا۔ اسی طریقے سے امام سجاد علیہ السلام کی فضیلت، سید الساجدین ہونا، زین العابدین ہونا، امام محمد باقر علیہ السلام کی فضیلت، علوم آل محمد کا ذمہ دار ہونا، صداقت کے اعتبار سے امام جعفر صادق کی سچائی کی فضیلت اور ان کے بے شمار شاگردوں کی فضیلت، اسی طریقے سے معصومہ عالم سلام اللہ علیہ کی فضیلت، بے شمار فضیلت جناب صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کے موجود ہے۔ اور جب ان تمام فضیلتوں کا جواب لوگ نہیں لا سکے تو لوگ اہل بیت علیہ السلام کی فضیلت کے منکر بھی ہوئے اور ان کو دنیا سے ہٹانے کے لیے حسد کرنا شروع کیا۔ لہٰذا اس روایت کو جو نقل کیا گیا امام محمد باقر علیہ السلام سے، اس میں صادق ہے کہ اہل بیت علیہ السلام ہیں جن سے حسد کیا گیا۔ لہٰذا اس روایت سے بھی ثابت آ گیا کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی ایک ایسی ذات ہے اس آیت کے ضمن میں کہ آپ سے بھی لوگوں نے حسد کیا، اور صرف حسد نہیں کیا بلکہ عملی طور پر اپنے حسد کا اظہار بھی کیا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔